अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये आपको एक वीडियो अभी मैं प्ले करूँगा। इस वीडियो में आप जो है देखोगे कि एक अजीब दीन अख्तियार कर लिया है, और ये क्यों हुआ है ये भी सुन लो। देखो, जब दीन के अंदर जो है मेहनत छूट जाती है ना, मेहनत छूट जाती है तो फिर ये ही रिवाजी तरीके आ जाते हैं। दुनिया वाले अपने हिसाब से जो है अपने अपने तरीक़ों से जो है इबादतें करना शुरू कर देते हैं। हमारे एक साथी हैं यहाँ हैदराबाद में, एक जगह वो जमात में गए थे, तो वहाँ पर जो है कारगुजारी में ये मालूम हुआ था कि लोग जुम्मे की नमाज को इतवार के दिन पढ़ते हैं। ये हकीकी मामला है। इसी तरह जो है बहुत सारे रिवाजी तरीक़े जब आ जाते हैं। अब जैसे घरों की तालीम है, अभी एक जमात की कारगुजारी में ये मालूम हुआ कि घरों की तालीम जब घरों में होती है, यानी कि ख़ुद तबलीग की तालीम के मेहनत छूटने से या वहाँ पर जो है सही तरीके से जो है उसूल नहीं हुए, तो बता रहे थे कि वो घरों की तालीम जो है लोग उस पर कर रहे हैं, जूम चैनल पर। जूम एक ऐप है ना, उसकी गूगल की, उस पर तालीम कर रहे हैं अपने अपने घरों में। जबकि इज्तिमाई तालीम का नज़म ये है कि एक जगह बैठकर, सिर्फ एक जगह बैठकर हल्का बनाकर या जो है एक तरतीब से बनाकर एक जगह तालीम हो। तो ये सारे रिवाजी तरीक़े जो आते हैं ये मेहनत के छूट जाने से आते हैं। जैसे कि बछड़े की पूजा शुरू हुई थी मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में, तो वही हुआ था कि जो है मेहनत छूट गई। मूसा अलैहिस्सलाम चले गए कोही तूर पर, और कुछ दिन जो है दिन की मेहनत ना होने की वजह से लोग बछड़े की पूजा करना शुरू कर दिए। मेहनत छूटी, दीन छूटा। जब दीन छूटेगा तो जाहिर सी बात है बिदअतें आएंगी ज़िंदगी में, दीन के अंदर, और जो है ऐसी ऐसी चीज़ें आएंगी जो हम जिसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अब मैं जिस चीज़ के लिए आपको रखा था कि वीडियो आपको दिखाऊंगा, आप ये वीडियो देखिए। वीडियो देख के आपको खुद जो है समझ में आएगा कि दीन के छूटने पर जो है कैसे दीन के अंदर नई नई खुराफातें आ जाती हैं। अब वीडियो देखिए। आपने वीडियो देखी, देखो ये लेडीज़ है और इस सब पीछे लेडीज़ नमाज़ पढ़ रही हैं। हालांकि जो है इस्लाम के अंदर लेडीज़ की कोई जमात नहीं है जिसमें लेडीज़ इमाम हो, यानी ख़ातून इमाम हो, और ख़ातून की कोई ऐसी जमात नहीं बन सकती। हाँ, अगर उसमें कोई मर्द इमाम है और पीछे उनके पीछे मर्द हैं, फिर उसके पीछे जो है पर्दे में ख़ातून है, इस तरह तरतीब से जो है मस्जिद में भी नमाज़ पढ़ सकते हैं और घर में भी पढ़ सकते हैं, घर के जो पढ़ते हैं। अब चूँकि आजकल उलेमा का जो है इस बात पे इजाज़त नहीं है कि मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ना, और इसलिए जो है मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ी जाती। अगर कहीं ऐसा इंतज़ाम हो, जैसे कि हमारे हैदराबाद में एक मस्जिद है, यानी कॉलेज है वो, तो वहाँ पर पर्दे का नज़म है, और एक तरफ स्टूडेंट, मेल स्टूडेंट नमाज़ पढ़ते हैं, एक तरफ जो है औरतें यानी कि गर्ल्स जो है नमाज़ पढ़ते हैं। लेकिन वहाँ पर भी जो है एक चीज़ मैंने गौर करी थी, मैं वहाँ पर नमाज़ पढ़ा था जुम्मे की, तो एक चीज़ गौर करने की बात ये है कि वहाँ पर जो है नमाज में ध्यान मुतासिर हो जाता है। मुतासिर यानी कि आदमी का जो है माइंड डाइवर्ट हो जाता है। क्यों? उसकी वजह ये है कि देखो कि जब ख़ातून नमाज़ पढ़ रही हैं तो उनकी चूड़ी की आवाज़, उनकी पायल की आवाज़, चूँकि उनको तो इजाज़त है, तो इससे जो है आवाज़ आएंगी। आवाज़ आने से जो है दिल में जो है एक कैफियत अलग चेंज हो जाती है, एक कैफियत चेंज हो जाती है कि पता नहीं किसकी आवाज़ है, कौन पहने हैं, कैसी होंगी। ऐसे बहुत सारे खुराफात शैतान दिल में डालता है वसवसे। तो इसका जो है ये वजह है जिसकी वजह से मना करते हैं कि उलमा कि घरों में पढ़ लिए तो बेहतर है।
تو ایسے میں مطلب میرا ایکسپیرینس بتا رہا ہوں کہ جو ہے ایسے وسوسے آتے ہیں، اور اگر صرف مرد ہی مرد ہو نماز میں تو ایسے کوئی وسوسے نہیں آتے الحمدللہ۔ تو عورتیں ایک ساتھ نماز پڑھیں گے تو جو ہے کچھ تو کیفیت چینج ہو جاتی ہے۔ جیسے ایک مفتی مولانا طارق جمیل صاحب کے یہ کارگزاری میں بتاتا ہوں کہ ایک بار وہ پلین میں جا رہے تھے تو ان کی سیٹ کسی خاتون کے پاس تھی، تو ریکویسٹ کی کہ آپ جو ہے دوسری سیٹ لے لیجیے، چینج کر لیجیے، تو انہوں نے چینج نہیں کی، اس خاتون نے منع کر دیا۔ تو مفتی مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ جو ساتھی تھے انہوں نے یہ کہا کہ بھئی ہمیں کیا فرق پڑتا ہے کون ہے کون نہیں ہے، ہمیں تو اپنے ایمان کا خود حفاظت کرنی ہے۔ تو مولانا طارق جمیل صاحب کا یہ الفاظ تھے کہ وہ مرد ہی کیا جس کے پاس نامحرم بیٹھے اور اس کی کیفیت چینج نہ ہو، یعنی کہ بہت بڑی گہری بات ہے وہ، حالانکہ اپنے ایمان کی حفاظت کرنا ہے، لیکن جب نامحرم وہاں موجود ہوگی تو ظاہر سی بات ہے انسان کی کیفیت چینج ہوگی، تاثرات چینج ہوں گے۔ کیونکہ یہ بات جو ہے مفتی شفیع صاحب، میں ایک ساتھی سے سنا تھا کہ مفتی شفیع صاحب اپنے معرف القرآن میں لکھے کہ جس وقت زلیخا نے یوسف علیہ السلام کو قید کیا تھا تو چونکہ دو نامحرم جب ایک تنہائی میں موجود ہوں تو اس وقت ان کی کیفیت بدل جاتی ہے۔ تو اس وقت جب ان کی کیفیت بدل گئی تھی تو اللہ کی طرف سے مدد آئی اور اللہ نے 7 دروازے کھول دیے، اللہ کی طرف سے جو غیبی مدد آئی۔ تو بتاتے ہیں کہ مفتی شفیع صاحب کی معرف القرآن میں جو ہے تفصیل میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ان کی کیفیت چینج ہو چکی تھی، چونکہ اللہ نے اپنے نبیوں کو پاک رکھنا تھا تو اللہ نے اپنے غیبی مدد سے 7 دروازے کھول دیے اور یوسف علیہ السلام جو ہے فوراً ہی باہر نکل گئے، الحمدللہ۔ تو یہ بات تو جو ہے مفتی مولانا طارق جمیل صاحب بھی جو ہے بار بار کئی بیانوں میں بیان کر چکے ہیں، ان کے کئی بیانوں میں یہ بات بیان کر چکے ہیں کہ جہاں 2 غیر محرم موجود ہوں گے، چاہے وہ وقت کی رابع بصری ہوں اور وقت کے حسن بصری ہوں، دو آپس میں جب ایک جگہ ہوں گے تو تیسرا ان کے بیچ میں بگاڑ ڈالنے والا شیطان وہاں خود موجود ہوگا۔ اب بات چل رہی تھی اس نماز کی، دیکھو یہ طریقے آئے دین کی تبلیغ چھوڑنے سے۔ اب لوگ بولتے ہیں نا غیروں میں تبلیغ جا کر کرو، پہلے اپنوں میں ہی یہ بگاڑ پیدا ہو چکا ہے تو دوسروں میں جا کے تبلیغ کیسے کریں؟ پہلے اپنا گھر سنواریں گے تو جو ہے دوسرے کا گھر سنوار سکتے نا۔ اب ایک ساتھی مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ جو ہے غیروں میں تبلیغ کیسے کرنا، تو پہلے غیروں میں تبلیغ کرنے کے لیے جو ہے وہ ہنر بھی تو آنا چاہیے، وہ فن بھی تو آنا چاہیے تاکہ ہم ان کے سوالوں کے صحیح جواب دے سکیں۔ وہ فن جو ہے علماء کے پاس ہے، وہ علماء ہی اس کو بہتر جواب دے سکتے ہیں۔ ہم ایک عام ساتھی ہیں، ہم وہ جواب نہیں دے سکتے جو ان کے اندر وہ پیدا ہوتے ہیں۔ اگر وہ پوچھ لیں کہ تمہارا اللہ دکھائی نہیں دیتا، کہاں ہے بتاؤ، ہمارا بھگوان تو دکھائی دیتا ہے، تو ہم کیسے ثابت کریں گے؟ یہ تو کام ثابت کرنا علماء کا ہے، تو ان کو اچھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکمت دی جاتی ہے، اللہ اپنے علم میں سے علم دیتا ہے اور جو ہے بہت ساری حکمتیں اللہ دیتا ہے، تو جن کا کام ہے انہی کو کرنے دو۔ ہمارا کام ہے اپنے مسلمان بھائیوں میں تبلیغ کرنا، ہم کر رہے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔